बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे इस चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हर इंसान की ज़िंदगी में कोई ना कोई ऐसा वाक़या ज़रूर होता है जो इसकी ज़िंदगी में बहुत गहरा असर छोड़ जाता है। ऐसा ही एक वाक़या मेरे और मेरी बीवी की ज़िंदगी में भी पेश आया था, जिसे भूलना हमारे बस की बात नहीं है। मेरा नाम हमज़ा है। मेरा ताल्लुक़ एक छोटे से गांव से है। मेरी माँ और बहनों ने मेरी शादी अपनी पसंद से की थी और मैं भी इनकी रज़ा पर राज़ी था, क्योंकि इन दिनों पसंद की शादी का कुछ खास रिवाज ना होता था। माँ बाप और घर वालों की मर्ज़ी को ही तरजीह दी जाती थी। इससे घर का माहौल अच्छा रहता था। और फिर माँ अगर अपनी मर्ज़ी की बहू लाती तो इन दोनों को घर में भी कोई मसला पेश ना आता। हमारे साथ भी यही हुआ था। हमारी शादी को 4 साल का अरसा गुजर चुका था, मगर हमारे घर कोई खुशखबरी ना आई थी। मैं अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था, जबकि मुझसे छोटी 3 बहनें और थीं, जो तीनों ही अब शादीशुदा हैं। और इस सब के यहाँ औलाद जैसी नेमत मौजूद है, जबकि हमारा घर अब तक इस नेमत से महरूम है। मेरी माँ मेरी बीवी को हर जगह लेकर जाती, कहीं से धागा कहीं से तावीज़ लेकर देती कि हो ना हो इस महीने ज़रूर खुशखबरी मिलेगी, मगर सब कुछ बेसुध रहा। मेरे दिल में भी कहीं ना कहीं औलाद की ख्वाहिश थी, मगर मैं नहीं जानता था कि इसमें कसूर किसका है। मैंने भी ये मामला अब अल्लाह ताला पर छोड़ दिया था। मैंने कभी भी अपनी बीवी को पलट कर बांझ होने का ताना नहीं दिया था। मैं इन सब बातों से डरता था कि अगर मामला अल्लाह ताला का है तो हम कौन होते हैं इसकी मसलहत में बोलने वाले। वैसे भी मेरी बीवी यतीम थी। इसके वालिदैन बचपन में ही फौत हो गए थे। इसको इसके बड़े भाई और भाभी ने ही पाल पोस कर बड़ा किया था। वो अपने घर के मामलात खुद तक ही रखती थी। इसने कभी भी अपने भाई या भाभी को किसी भी मामले में ना बुलाया था, ना ही बताया था, और ना ही वो ज़्यादा वहाँ आती जाती थी। शायद इसकी भाभी का रवैया इसके साथ कुछ ठीक नहीं था। इस वजह से वो अपने घर में ही दिल लगा कर रहना चाहती थी, और औलाद के ना होने के बाद वो काफ़ी मायूस सी रहने लगी थी। किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था, जो वो इसका इतना कड़ा इम्तिहान ले रही थी। वो भी अब अपने अकेलेपन से तंग होने लगी थी। मैं सुबह दफ्तर जाता, शाम के को वापस आता। जब भी पहले तारीख को मेरी तनख्वाह आती, मैं इसमें से कुछ रकम निकाल कर अपनी बीवी के हाथ पर रखता और इससे कहता कि तुम इससे अपना जितना भी इलाज करवाना चाहती हो करवाओ। हमने अपनी तरफ से कोई कसर बाकी ना छोड़ी थी। हमारे बांझपन का दर्द हमारे दिनों पर भारी था। एक दिन जब मैं ऑफिस से घर वापस आया तो सारा कमरे में बैठी बिलक बिलक कर रो रही थी। मैंने इसके कंधे पर हाथ रखा तो वो मुझसे पलटकर जोर जोर से रोने लगी। लिपट कर जोर जोर से रोने लगी और कहने लगी कि मेरे साथ किसी बदने आखिर ऐसा क्यों किया? क्या मेरे हिस्से में सिर्फ तन्हाइयाँ ही हैं? अम्मा अभी सारा दिन दवाइयाँ लेकर अपने कमरे में लेटी रहती हैं। मैं सारा दिन घर की दीवारों को तकती रहती हूँ। आस पड़ोस से बच्चों के हंसने बोलने की आवाज़ें आती हैं। मेरा भी दिल करता है कि मेरे आंगन में भी फूल खिले। दुआएं मांग मांग कर अब मैं थक चुकी हूँ। डॉक्टर्स भी यही कहते हैं कि तुम में कोई खामी नहीं है, बस अल्लाह की तरफ से ही देर है। आखिर अल्लाह ताला हमारा और कितना इम्तिहान लेंगे। मैंने इससे कहा कि सब्र करो और जल्दी से हाथ मुँह धो कर आओ, मैं तुम्हें आज कहीं बाहर लेकर जाता हूँ। बहुत अरसा हुआ है हम लोग इकट्ठा बाहर घूमने फिरने नहीं गए। बहुत मुश्किल से मैंने इसे मनाया था। वो तैयार होकर एक सुर्ख रंग की शाल ओढ़ कर बाहर आई। आज भी मुझे इस पर इतना ही प्यार आया था जितना शादी के पहले दिनों में हुआ करता था। मैंने इसका हाथ थामा और अम्मा के पास लेकर गया। अम्मा से कहने लगा, अम्मा हमें दिल से दुआ दें। सुना है अम्मा की दुआ तकदीर भी बदल देती है। आप दुआ करेंगी तो यकीनन वो कबूल होगी। अम्मा कहने लगी, अरे अरे कैसी बातें करता है तू? क्या मैं माँ होकर तेरी औलाद के लिए दुआ नहीं करती? मैंने कहा, अम्मा ऐसी बात नहीं है, मगर आज मैं चाहता हूँ आप हम दोनों को दिल से दुआ करें। हम दोनों ने अम्मा से दुआ करवाई। मैंने अम्मा से इजाज़त दी और हम दोनों बाहर निकल आए। चलते चलते काफ़ी दूर निकल आए थे। हर तरफ खेत थे, हरियाली थी। शाम का अंधेरा हर सू फैलने वाला था। मैंने अपनी बीवी से कहा कि तुम यहीं पर ठहरो, मैं कुछ खाने के लिए लेकर आता हूँ। मेरी बीवी भट्टा बहुत शौक से खाती थी। अक्सर तो मैं इसके लिए लेकर भी आता था, मगर बाहर निकल कर घूमने फिरने का अलग ही मज़ा था।
آج اس کا دل بہت زیادہ بھرا ہوا تھا، اس کی آنکھوں میں ابھی بھی نمی اتری ہوئی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد جب میں واپس آیا تو یہ دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ میری بیوی ایک درخت کے نیچے بیٹھی بڑے غور سے کسی چیز کو دیکھ رہی تھی۔ میں فوراً اس کے پاس گیا اور اس سے پوچھا، کیا دیکھ رہی ہو؟ وہ کہنے لگی کہ مجھے اس کپڑے میں سے کسی بچے کے رونے کی آواز آ رہی ہے۔ وہ ایک کالے رنگ کا کپڑا تھا جس میں کچھ بندھا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ آس پاس ویرانی چھائی ہوئی تھی، دور دور تک کوئی انسان نظر نہیں آ رہا تھا کیونکہ یہ ایک کھیتوں کا ویران علاقہ تھا۔ ایک طرف گھنے درخت تھے تو دوسری طرف گھنے کھیت تھے اور ہم لوگ ایک سڑک کے سائڈ ہو کر اس درخت کے نیچے بیٹھے تھے۔ میری بیوی نے اس پوٹلی کو اپنے ہاتھوں میں اٹھایا اور ڈرتے کانپتے ہاتھوں کے ساتھ اس کی گراک کو کھولا، جس میں ایک نوزائیدہ بچے کو دیکھ کر میری بیوی کے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی تھی۔ شیرخوار بچہ ایک خوفناک سیاہ کفن میں لپٹا ہوا تھا۔ اب تو رات ہونے والی تھی، کسی نے اپنا ننھا سا بچہ اس طرح یہاں پر چھوڑا ہوگا۔ ہم دونوں ہی پریشانی سے ایک دوسرے کے منہ کو تکنے لگے کیونکہ آس پاس کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ چاروں سو خوفناک خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ میری بیوی نے کانپتے اور لرزتے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ اس بچے کو اٹھا کر اپنے سینے سے لگایا تاکہ وہ چپ ہو جائے۔ جب تک وہ کپڑے میں بند تھا وہ خاموش تھا۔ جیسے ہی میری بیوی نے اسے کھولا تھا وہ مسلسل روئے چلا جا رہا تھا، جیسے وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ اس دنیا میں آنکھیں کھول کر سانس لے۔ جیسے میری بیوی نے اس کو سینے سے لگایا تو اس کو ایک ممتا کا احساس محسوس ہوا۔ ہم دونوں نے اس بچے کو گھر لے جانے کا فیصلہ کیا اور یہی فیصلہ کیا کہ اگر اس بچے کا کوئی وارث نہ ملا تو ہم لوگ اس بچے کو اپنا نام دے کر پاس رکھ لیں گے اور اپنے سینے سے لگا کر رکھیں گے۔ ہم جیسے ہی بچے کو گھر لے کر آئے تو اماں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی، پوچھنے لگی کہ یہ بچہ کس کا اٹھا کر لے آئے ہو؟ میں نے اب ہنس کر اماں سے کہا کہ آپ کی دعا رنگ لائی ہے، خدا کی طرف سے ہمیں بھی آج بچہ مل ہی گیا۔ اماں حیران رہ گئی اور کہنے لگی کہ یہ اصل زندگی ہے، کوئی مذاق نہیں ہے، سچ بتاؤ کس کا بچہ اٹھا کر لے آئے ہو؟ میں اماں سے کہنے لگا کہ اماں آپ کو واقعی یقین نہیں ہوتا کہ یہ بچہ ہمیں سڑک کے کنارے پر ملا ہے، ہم کیوں کسی کا بچہ اٹھا کر لائیں گے؟ کیا ہم آپ کو اتنے بے رحم لگتے ہیں؟ میں خوشی خوشی جا کر بچے کے لیے فیڈر اور ڈبے کا دودھ وغیرہ لے آیا۔ ساری رات بچہ لگاتار روتا رہا۔ میری بیوی بار بار اٹھ کر اس کا خیال رکھتی رہی، اسے جھولے جھلاتی اور اپنے سینے سے لگاتی، مگر بچہ تھا کہ چپنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا، جیسے وہ خود کو کسی خطرے میں محسوس کر رہا ہو۔ اگلے دن میں نے مسجد کے مولوی صاحب کو اس بچے کے بارے میں بتایا۔ انہوں نے مسجد میں اعلان کیا مگر بچے کو کوئی بھی اپنانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ لاوارث قرار دے کر اس بچے کو سب نے ہمارے حوالے کر دیا اور ہم نے اس بچے کو پالنے کا ارادہ کر لیا۔ بہت خوشی اور دھوم دھام کے ساتھ ہم نے اس بچے کے نام رکھنے کی رسم ادا کی اور بچہ جو ایک لڑکا تھا اس کا نام ہم لوگوں نے احمد رکھا، کیونکہ میری اور میری بیوی کی خواہش تھی کہ جب بھی خدا نے ہمیں بیٹا عطا کیا تو ہم اس کا نام احمد ہی رکھیں گے، اور ہم نے ایسا ہی کیا تھا۔ بہت دن گزر چکے تھے، جیسے ہی شام کے اندھیرے پھیلنے لگتے احمد کا رونا شروع ہو جاتا۔ وہ لگاتار روتا رہتا اور اس کی آہیں رات بھر ایک ماتمی چیخ کی طرح سارے گھر میں گونج اٹھتی۔ مجھے صبح بھی دفتر بھی جانا ہوتا۔ ساری رات جاگ جاگ کر میرا ذہن کافی ڈسٹرب رہنے لگا تھا۔ رات میں نیند پوری نہ ہوتی تو صبح میں میری آنکھیں سرخ ہو رہی ہوتی اور میں ٹھیک سے اپنے کام سر انجام نہ دے پا رہا تھا۔ میں نے یہی فیصلہ کیا اور اپنی بیوی سے کہا کہ تم اس بچے کے ساتھ رات میں دوسرے کمرے میں سویا کرو، میری نیند پوری نہیں ہوتی تو کام کا حرج ہوتا ہے۔ میری بیوی کو اس بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا کیونکہ گھر چلانا بھی تو میری ذمہ داری تھی۔ اس نے میری بات کو ترجیح دی۔ جیسے ہی میری بیوی اس بچے کو اٹھا کر اس کمرے سے چلی گئی، میں رات کو لیٹا تو میں نے عجیب و غریب خواب دیکھا، اور خواب میں دیکھ رہا تھا کہ میں اپنی بیوی کو ایک کنویں میں پھینک کر خود وہاں سے دور جا رہا ہوں۔ میری بیوی مسلسل مجھے آوازیں دے کر پکار رہی ہے مگر میں پلٹ کر بھی اس کی طرف نہیں دیکھ رہا۔ اس کی مسلسل چیخیں میرے کانوں میں گونج رہی ہیں مگر میرے دل پر کوئی بھی اثر نہیں ہو رہا۔ اس کو اکیلا مرنے کے لیے چھوڑ کر میں بہت دور جا رہا ہوں۔ اس خواب میں میں پسینے سے شرابور ہو چکا تھا۔ جب میری آنکھ کھلی تو رات کے 4 بج رہے تھے۔ میرے سارے وجود پر لرزہ طاری تھا۔ آج تک میں نے ایسا ڈراؤنا خواب کبھی بھی نہیں دیکھا تھا۔ میں نے اپنی بیوی سے جدا ہو رہا تھا۔
अगली सुबह मैंने बहुत बेदिली के साथ नाश्ता किया और ऑफिस चला गया। जब मैं थका हारा घर आया, मैंने अपनी बीवी से एक गिलास पानी तलब किया। सारा दिन ऑफिस में भी बहुत ज़्यादा काम करता रहा था और कल रात ख्वाब की वजह से जो बेचैनी मुझ पर तारी हुई थी, मैं सो भी ना सका था। मुझे अपनी बीवी से अलग सोने की बिल्कुल भी आदत नहीं थी और ये पहली मरतबा था कि मैं इससे दूर होकर सोया था। मैं देख रहा था कि मेरी बीवी भी काफ़ी थकी थकी रहने लगी है। इस पर भी काफ़ी ज़्यादा असर हुआ है। वो रात रात भर इस बच्चे अहमद के साथ जागती रहती, दिन को भी सारे घर के काम सरंजाम देने लगी थी। इसकी ज़हनी हालत काफ़ी मुतासर होने लगी थी। वो मुझसे काफ़ी हद तक चिड़चिड़ी होने लगी थी। मैं जो भी बात करता वो इसका उल्टा मतलब निकाल देती और यही समझती कि मैं इससे तंग होने लगा हूँ और इससे पीछा छुड़ाने की कोशिश करता हूँ, अकेले वक्त गुजारना चाहता हूँ, जबकि ऐसा हरगिज़ नहीं था। वो पहले ही बहुत हिसास तबीयत की मालिक बन चुकी थी और अब तो अहमद के आने के बाद मज़ीद चिड़चिड़ी होने लगी थी। मुझे इसकी सेहत की भी फिक्र थी और साथ साथ अपने ख्वाब की वजह से मैं खौफजदा भी हो गया था। इसीलिए रात जब मैं वो सोने के लिए दूसरे कमरे में जाने लगी तो मैंने इसे अपने कमरे में ही रोक लिया और कहा, सारा यहीं पर सो जाओ। रात तुम्हारे बगैर मुझे नींद यहाँ पर नींद नहीं आई। घबराहट होती रही। मैंने अब की बार भी इसे ख्वाब के बारे में नहीं बताया। ताहम हाँ वो कहने लगी, आपकी नींद खराब होगी, आपने सुबह जल्दी दफ्तर जाना होता है और फिर सारा दिन दफ्तर के काम में गुजर जाता है तो आपको आराम करने का मौका भी नहीं मिलता। ये कहकर वो बच्चे को उठा कर साथ ले गई, जबकि वो कमरे के अंदर अब भी अकेला तनहा बैठा रह गया। मुझे नींद नहीं आ रही थी। रात वाले ख्वाब ने मेरे अंदर अजीब सी बेचैनी और खौफ पैदा कर दिया था जिसे मैं कोई नाम नहीं दे पाया था। कहने को तो कोई भी अजीब बात नहीं थी और ना ही कोई गैर मामूली वाक़या था। अक्सर ऐसे ख्वाब दिखाई दे भी जाया करते हैं, लेकिन ऐसे ख्वाब का आना और ऐसे मौका पर आना मुझे बहुत हैरत में मुब्तला कर रहा था। रात काफ़ी देर से मेरी आंख लगी थी और फिर अपने मखसूस वक्त पे मुझे वही ख्वाब दोबारा दिखाई दे गया। इस ख्वाब ने आज भी मुझे इतना निढाल कर दिया कि जब मेरी आंख खुली तो मैं पसीने से शराबोर था और 4 बजे का वक्त था। मैं दंग रह गया। आखिर एक तसलसल से ख्वाब के आने का क्या मतलब हो सकता है, ये बात मुझे समझ नहीं आ रही थी। इसीलिए मैं इस वक्त उठ कर सारा के कमरे में की तरफ आ गया। वो बच्चे को कंधे से लगाए टहल रही थी। मुझे आधा देख कर हैरानी से पूछने लगी, क्या हुआ, आपकी तबीयत तो ठीक है? किसने शायद मेरे चेहरे पर बेचैनी महसूस कर ली थी, इसीलिए मुझसे पूछने लगी, जबकि मैंने इसे कहा, हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस नींद में उठा तो तुम्हारा ख्याल आया और तुम्हें देखने चला आया। तुम अभी तक जाग रही हो? मैंने बेफिक्री से सारा से पूछा तो वो कहने लगी, नहीं, आंख लग गई थी, लेकिन फिर आवाज उठकर रोने लगा। देखा तो इसका डायपर गंदा था, वो तब्दील किया तो अब इसे दोबारा सुला रही हूँ। सारा ने थके थके अंदाज में जवाब दिया। तो मैंने इसे कहा, तुम ऐसा करो, आराम करो, आमद को मुझे दे दो, मैं इसे सुला देता हूँ। मैंने ये कहते हुए सारा से आमद को पकड़ लिया और कंधे से लगाकर थपकने लगा, जबकि सारा जाकर लेट गई थी। वो शायद बहुत थकी हुई थी, इसी वजह से इसने मेरी बात पर चूं-चिरा भी नहीं किया, वरना आम हालात होते तो वो मुझे मना कर देती और खुद आमद को सुलाती। लेकिन इस वक्त शायद थकावट के बायस से नींद बहुत आ रही थी, क्योंकि अगले चंद लम्हों में ही वो नींद में गाफिल हो चुकी थी। जबकि मैं काफ़ी देर तक आमद को लेकर टहलता रहा और फिर जब वो सो गया तो इसे सारा के बराबर लेटा कर वाइफ आ गया। फजर की अजान हुए काफ़ी वक्त हो गया था, लेकिन मैंने फिर भी घर पर नमाज पढ़ने का इरादा किया और वज़ू करके जाए नमाज बिछा कर नमाज पढ़ के अपनी और अपनी बीवी की खैर बरकत की भलाई और की दुआ मांगी और साथ ही साथ आमद और अम्मा के लिए दुआ मांगे। मुझे एक अजीब सा सुकून महसूस हुआ था। आज ऐसा लग रहा था जैसे मैंने पहली बार नमाज अदा की है। इतना सुकून तो मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं महसूस किया। मेरा तो जाए नमाज से उठने को दिल ही नहीं कर रहा था। अम्मा भी अपने कमरे में नमाज अदा करने के बाद अपनी तस्बीहात में मसरूफ़ थी। मैं उठकर इनके पास चला आया और इन्हें कहा, अम्मा मुझे नाश्ता बना दें, सारा की तबीयत ठीक नहीं है, वो सो रही है। अम्मा ने अपनी तस्बीहात ख़त्म करके मेरे लिए नाश्ता बनाया और मैं दफ्तर आ गया। लेकिन मुझे नहीं पता था कि शाम को घर जाऊंगा तो एक नया तमाशा मेरा मुंतज़िर होगा। मैं जब शाम को घर आया तो देखा अहमद गला फाड़ फाड़ कर रो रहा था
اور سارا اسے چپ کروا کے نڈال ہو گئی ہے، لیکن آمد چپ نہیں کر رہا۔ مجھے اس کے اس طرح رونے سے پریشانی ہو رہی تھی۔ میں نے اسے اپنے گلے لگایا لیکن وہ پھر بھی چپ نہیں کر رہا تھا۔ اماں کہنے لگی لگتا ہے بچے کو نظر لگ گئی ہے، لاؤ میں اس پہ دم کر دوں۔ اماں نے دم کیا لیکن پھر بھی آمد کی حالت وہی تھی۔ میں نے اس کا پیٹ چیک کیا، سب کچھ دیکھ لینے کے باوجود آمد چپ نہیں کر رہا تھا، اور پھر میں نے اور سارا نے اسے ڈاکٹر کے پاس لے جانے کا فیصلہ کیا اور ہم گھر سے نکل پڑے۔ ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے ہم اسی راستے سے گزرے جس راستے سے آمد ہمیں ملا تھا۔ وہاں پر جیسے ہی اس مقام پر پہنچے تو آمد ایک دم خاموش ہو گیا۔ میں اور سارا حیران رہ گئے، لیکن جیسے ہی ہم اس سے چند قدم آگے بڑھے تو آمد نے دوبارہ رونا شروع کر دیا۔ یہ بات ہمارے لیے حیرت کا باعث تھی۔ آخر اس مقام میں ایسا کیا تھا جو آمد یہاں پر آ کر چپ کر جاتا ہے؟ سارا کہنے لگی ہمیں کچھ دیر یہاں پر رک جانا چاہیے، شاید آمد کی طبیعت بہتر ہو جائے۔ نہ جانے کیوں سارا کی بات سن کر میں خاموش سا ہو گیا، حالانکہ میرا دل اندر سے وہم کر رہا تھا اور مجھے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ میں یہاں پر رکنا نہیں چاہ رہا تھا، تو گھر واپس جانا چاہتا تھا یا پھر ڈاکٹر کے پاس جانا چاہتا تھا، لیکن اب سارا کی وجہ سے میں یہاں رک گیا۔ اور جتنی دیر ہم وہاں پر رکے رہے آمد خاموشی سے سارا کی گود میں کھیلتا رہا اور ٹکر ٹکر ادھر ادھر دیکھتا رہا۔ جس درخت کے نیچے سے آمد ہمیں ملا تھا میں اس درخت کی طرف دیکھتا تو عجیب سی بے چینی میرے اندر اٹھنے لگتی۔ آج بھی وہ کالا کپڑا اسی درخت کے نیچے پڑا ہوا تھا۔ ہم وہ کالا کپڑا گھر لے کر ہی نہیں گئے تھے، نہ جانے کیوں مجھے اس کالے کپڑے سے بہت خوف آ رہا تھا، اس لیے میں آمد کو اس میں سے نکال کر لے گیا تھا۔ مغرب کی اذانیں بھی ہو چکی تھیں اور اب اندھیرا پھیلنا شروع ہو گیا تھا، اسی لیے میں نے سارا سے کہا کہ چلو اٹھو اور اب گھر واپس چلتے ہیں، بہت دیر ہو گئی ہے۔ سارا نے بھی میری تائید کی کیونکہ اس کا کہنا تھا کہ گھر پر کافی کام میرے منتظر ہیں اور میں اب جا کر انہیں نمٹاؤں گی، اس لیے ہم دونوں آمد کو لے کر گھر آ گئے۔ اب آمد خاموش تھا، جیسے وہ پرسکون ہو گیا تھا۔ نہ جانے کیا بات تھی جو اب وہ اچانک اتنا پرسکون ہو کر رہ گیا۔ میں سارا کے ساتھ اس کے کاموں میں مدد کروانے لگا کہ آمد اماں کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ وقت اسی طرح گزرتا رہا اور آمد اب جوان ہو رہا تھا۔ آمد کا کوئی بھی وارث ہم تک نہیں آیا تھا، حالانکہ اپنے طور پر ہم نے ارد گرد کی مساجد میں بھی اعلان کروا دیے تھے، اور اس کے علاوہ ہم نے اپنی پوری کوشش کی تھی کہ اگر آمد کو کوئی وارث مل جاتا ہے تو ہم آمد کو ان کے سپرد کر دیں گے، کیونکہ ہم تو خود بھی اولاد تھے، اسی لیے ہمیں اولاد کی اہمیت کا اچھی طرح اندازہ تھا۔ لیکن شاید آمد کا پلنا بڑھنا ہمارے ہی گھر میں دکھا ہوا تھا، اسی وجہ سے اس کے وارث کا کوئی پتہ نہیں چل سکا اور آمد ہمارے گھر میں اولاد کی طرح پلتا رہا۔ اب وہ جوان ہو گیا تھا اور وہ اتنا خوبصورت اور شاندار تھا کہ نظر بڑھ کر دیکھنا بھی اسے نظر لگا دیتا تھا۔ میں اسے دیکھ دیکھ کر حیران ہوتا تھا کہ میرا بیٹا اتنا جوان نکلے گا، اور سارا کی تو وہ آنکھوں کا تارا تھا، وہ بھی سارا سے بہت محبت کرتا تھا اور سارا کے ساتھ ہر بات کرتا تھا۔ آمد بہت ذہین اور قابل بچہ تھا، اپنی کلاس میں اول آتا تھا اور ہمیشہ سب کے ساتھ بہت باادب رہتا تھا۔ لیکن اب آمد جو ہی 18 سال کا ہوا تو گھر میں عجیب و غریب واقعات رونما ہونے لگے جنہوں نے ہمیں خوفزدہ کر کے رکھ دیا تھا۔ ایک دن اسی طرح جب میں گھر میں داخل ہوا تو میں نے دیکھا آمد کسی کے ساتھ باتیں کر رہا ہے، لیکن آمد کے پاس کوئی موجود نہیں ہے۔ میں بے حد حیران ہوا۔ آمد کا انداز ایسا تھا جیسے دو دوست آپس میں بات کر رہے ہوں اور ان کے درمیان بڑے دلچسپ موضوع پر گفتگو ہو رہی ہو۔ آمد بڑے اچھی انداز میں بات کر رہا تھا۔ میں کافی دیر کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ آمد کو میری آمد کی خبر نہیں ہوئی تھی اور وہ مسلسل اس نادیدہ وجود کے ساتھ باتیں کر رہا تھا۔ میں آمد کو دیکھتا ہوا اندر آ گیا اور سارا سے کہا، سارا یہ باہر آمد کسی کے ساتھ مسلسل بات کر رہا ہے لیکن اس کے قریب کوئی موجود نہیں ہے۔ میری بات سن کر سارا ہنس دی اور کہنے لگی، آمد کو عادت ہے، وہ اکیلے میں خود سے باتیں کرتا ہے۔ سارا کے کہنے پر میں نے عجیب سی نظروں سے اسے دیکھا اور پوچھا، یہ بات مجھے معلوم نہیں؟ معلوم؟ تو وہ کہنے لگی،
वो बस कभी कभार ही ऐसा करता है, अकेला जो होता है, इसलिए शायद मेरे भी ज़हन से निकल गया और मैं आपको बता नहीं पाई। सारा ने लापरवाही से कपड़े तय करते हुए कहा, जबकि मैं खामोश सा हो गया। मुझे अहमद का अंदाज बड़ा मुख्तलिफ सा लगा था और सारा की लापरवाही पर मुझे इतना ही गुस्सा आया था। और फिर ये इसी रात की बात है जब इतने बरसों के बाद मुझे वही ख्वाब दिखाई दिया कि मैं सारा को कुएं में धक्का देकर खुद इससे दूर जाता जा रहा हूँ और अब सारा मुझे मदद के लिए पुकार रही है, चिल्ला रही है, आवाज़ें दे रही है, लेकिन मैं इसकी एक नहीं सुन रहा और आगे बढ़ता जा रहा हूँ। ना जाने क्यों आज भी इस ख्वाब ने मुझे इसी तरह खौफजदा कर दिया था। और जब मैंने उठकर वक्त देखा तो 4 बजे हुए थे। ये बात मेरे रोंगटे खड़े कर देने के लिए काफ़ी थी। सारा मेरे बराबर में आराम से सो रही थी, जबकि अहमद अब इस कमरे में सोता था जहाँ पे कभी सारा और अहमद हुआ करते थे। मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं उठकर बाहर आ गया और बरामदे में खड़ा हो गया। अहमद के कमरे की लाइट बंद थी, लेकिन मैं जैसे इसके कमरे के दरवाजे के करीब गया तो देखा अहमद जाग रहा था और अपने बेड पर आलती पालती मार कर बैठा हुआ था। इसकी आंखें बंद थी, लेकिन इसका अंदर अजीब सा लग रहा था, अंदाज अजीब सा लग रहा था। एकदम इसने बंद आंखों से मुझे मुखातिब करते हुए कहा, अबू अंदर आ जाएं। माँ खड़े क्या देख रही हैं? अहमद की आवाज़ भी इस वक्त बहुत भारी और पूरी इसरार सी महसूस हो रही थी। मेरे माथे पर पसीने के कतरे नमोदार हो गए और मैंने अहमद से कहा, नहीं अहमद तुम बैठो, मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ। और मैं फ़ौरन वहाँ से हट गया। इस वक्त मुझ पर शदीद घबराहट तारी थी, मेरी धड़कन बहुत तेज़ थी और मैं वापस अपने कमरे में अपने बिस्तर पर आकर जैसे गिर सा गया। मेरे साथ आखिर ये सब क्या हो रहा था? मुझे इस बारे में कुछ पता नहीं चल रहा था। मैं आजकल बहुत घबराया हुआ रहता। इस ख्वाब ने मुझे अलग परेशान कर रखा था, जबकि सारा और अहमद एक दूसरे के साथ बिल्कुल ठीक थे और ना ही मेरी अम्मी को इस बारे में कुछ महसूस हुआ था। लेकिन एक दिन तो हद ही हो गई। मैं सुबह फजर के वक्त उठा तो देखा अहमद अपने कमरे में ही नहीं था। मुझे बहुत घबराहट हुई। मैंने अहमद को सारे घर में देखा, लेकिन मुझे वो कहीं नज़र नहीं आ रहा था। मुझे आप तशवीश होने लगी थी। सारा बेखबर सो रही थी। मैं इसे परेशान नहीं करना चाहता था, इसीलिए ऊपर छत की तरफ आ गया कि शायद अहमद हवा खोड़ी के लिए यहाँ पर आया हो, लेकिन वो वहाँ पर भी नहीं था। अब तो सही मानों में मुझे घबराहट होने लगी थी और मैं घर से बाहर निकल आया और इधर उधर गलियों में देखता हुआ मैं काफ़ी दूर तक निकल आया था और ठीक किसी रास्ते पर आ गया जहाँ से अहमद को हमने उठाया था। जब मैं इस मुकाम के करीब पहुँचा तो देखा अहमद इसी दरख्त के नीचे बैठा हुआ है और वो काला कपड़ा इसके हाथ में है। मैं वहाँ पर पहुँचा तो अहमद को वहाँ बैठा देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। अहमद ने मेरी आहट महसूस कर ली थी। उसने सर उठाकर मेरी तरफ देखा। उसकी आंखें इस वक्त लाल सुर्ख हुई थी और चेहरे पर ऐसे तासुरात थे जैसे वो वहाँ पर मौजूद नहीं है। मेरे दिल को एक दम धचका सा लगा। मैंने इसे आवाज़ दी, अहमद अहमद यहाँ पर क्या कर रहे हो? बेटा चलो घर चलो। जबकि अहमद ने आगे से कोई जवाब नहीं दिया। बदस्तूर वो लाल आंखों से मेरी तरफ देखने लगा और फिर एकदम कहने लगा, तुम वापिस चले जाओ, मैं आ जाऊंगा। उसकी आवाज़ भारी और गूंजदार थी जो मेरे दिल में खौफ पैदा कर गई। मैं अपनी जगह से आगे नहीं बढ़ सका और अहमद के करीब नहीं जा सका। ना जाने वो वहाँ पर क्या कर रहा था, समझ ही नहीं आ रही थी। लेकिन मैंने यही मुनासिब समझा कि इस वक्त घर चला जाऊं और घर वापसी के लिए जैसे मुड़ा तो अहमद की वही भारी और गूंजदार आवाज़ सुनाई दी। वो कह रहा था, माँ को मत बताना, मैं खुद घर आ जाऊँगा। अहमद की बात ने मेरे पैरों तले से ज़मीन सिरका दी। न जाने क्यों मुझे ऐसा लग रहा था कि अब मेरी ज़िंदगी में कुछ गलत होने वाला है। और कुछ ही दिनों के बाद मेरे इस खदशे की तस्दीक हो गई जब एक दिन इसी तरह सुबह फिर से अहमद घर से गायब था और आज मुझे मालूम था कि वो कहाँ होगा। इसीलिए मैंने सीधा फिर उसी मुकाम पर जाकर देखा तो आज अहमद वहीं पर बैठा हुआ था। मुझे इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि सारा भी मेरे पीछे वहीं पर चली आएगी। ना जाने इसे कैसे इसकी खबर मिल गई और वो भी हमारे पीछे घबराए हुए अंदाज में आ गई। अहमद को वहाँ बैठे देखा और आवाज़ दी। आज भी अहमद ने मुझे वापस जाने के लिए कहा और कहने लगा,
کہ آپ میرے پیچھے مت آیا کریں، اس طرح میرے کام میں خلل پڑتا ہے۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ کیا کام کرتا ہے، لیکن اتنا میں ضرور جانتا تھا کہ وہ جو کچھ بھی کر رہا ہے کچھ اچھا نہیں کر رہا تھا۔ میں خاموشی سے کھڑا اسے دیکھ رہا تھا کہ اتنے میں مجھے اپنے قریب سارا کی آہٹ محسوس ہوئی، اور جب میں نے اسے دیکھا تو دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ سارا، تم یہاں پر کیا کرنے آئی ہو؟ جبکہ وہ کہنے لگی کہ میں نے جب آپ کو بستر پر نہیں دیکھا تو گھبرا گئی، اور آمد بھی وہاں پر موجود نہیں تھا، اس لیے آپ کے پیچھے پیچھے چلتی یہاں پر آ گئی۔ کیا ہوا، سب خیریت تو ہے؟ اس نے مجھ سے پوچھا تو میں نے آمد کی طرف اشارہ کر دیا، جسے دیکھ کر وہ دنگ رہ گئی اور کہنے لگی یہ کیا کر رہا ہے؟ میں نے کندھے اچکا دیے کیونکہ مجھے تو خود معلوم نہیں تھا کہ آمد وہاں پر بیٹھا کیا کر رہا ہے۔ جبکہ اتنے میں ہی آمد کی گونجدار آواز سنائی دی۔ وہ کہہ رہا تھا میں نے تم دونوں کو منع کیا تھا میرے پیچھے مت آیا کرو، لیکن تم باز نہیں آئے، میرے کام کو کیوں خراب کر رہے ہو؟ آمد کی یہ آواز اس ہلکے اندھیرے میں بڑی خوفناک محسوس ہو رہی تھی، اور مجھے صحیح معنوں میں خوف سے پسینہ آ گیا، جبکہ سارا ابھی شرشر سی رہ گئی دیکھ رہی تھی۔ اتنے میں سارا نے محبت سے آمد سے پوچھا آمد بیٹا یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ آخر تم یہاں پر کیوں آئے اور یہ کپڑا تمہارے ہاتھوں میں کیا ہے، کیوں ہے؟ آمد نے آنکھیں بند کیے سارا کو جواب دیا، کہنے لگا یہ کپڑا اس لیے میرے ہاتھوں میں ہے کیونکہ میں اسی میں نپٹا ہوا تھا۔ آپ کو تو اچھی طرح یاد ہوگا اسی کپڑے سے آپ نے مجھے نکالا تھا۔ آمد کی بھاری اور گونجدار آواز پہ سارا نے فوراً ہاں میں سر ہلایا اور کہنے لگی ہاں یہ بات سچ ہے، لیکن تمہیں یہ بات کیسے پتا چلی؟ لال ہوتی ہوئی آنکھوں سے وہ کہنے لگا دراصل میں ایک جن زادہ ہوں، اور مجھے یہ بہت اچھی طرح معلوم ہے یہ کپڑا جناتی کپڑا ہے، اور ہم جنات کے پیدا ہوئے بچوں کو اسی سے باندھ کر رکھتے ہیں۔ اس کے منہ سے یہ بات سن کر میں اور سارا حیرت اور خوف کے مارے ششدر رہ گئے۔ سارا نے بے اختیار میرا ہاتھ پکڑ لیا اور میرے ساتھ لگ گئی، جبکہ مجھے خود اس انکشاف پر جیسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ احمد کا یہاں آنا اور اس طرح موجود ہونا ہم دونوں کے لیے حیرت کا باعث تھا، اور اب اگر میں سوچوں تو احمد ٹھیک کہہ رہا تھا۔ وہاں پر اس ویرانے میں آخر کون اپنے جان سے پیارے ٹکڑے کو رکھ کر جائے گا؟ وہاں پر ایسی جن زادے کا ہی بچہ ہو سکتا ہے، اور ہم نے اس وقت اولاد کی چاہت اور محبت میں کچھ بھی نہیں سوچا اور احمد کو اٹھا کر گھر لے آئے تھے۔ میں اور سارا وہاں پر کھڑے ہی نہیں رہ سکے، ہمیں ایک دم اتنا خوف محسوس ہوا کہ ہم لوگ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر تقریباً بھاگتے ہوئے کر آئے۔ ہم دونوں کے چہروں پر گھبراہٹ نمایاں تھی۔ امی نے پوچھا بھی کہ صبح صبح کہاں پہ چلے گئے تھے، اور احمد بھی تو اپنے کمرے میں نہیں ہے۔ امی کا معمول تھا کہ وہ صبح اٹھ کر احمد کو ضرور دیکھتی ہیں اور اسے نظر بد سے بچنے کی دعائیں پڑھ پڑھ کر پھونکتی۔ میں نے بات بناتے ہوئے اماں سے کہا اماں دراصل ہم باہر سیر کے لیے گئے تھے، صبح کے سیر صحت پر اچھا اثر کرتی ہے، بس یہی سوچ کر ہم بھی نکل گئے۔ میں نے گھبراتے ہوئے انداز میں اماں سے کہا اور اندر کمرے میں آ گیا۔ جبکہ وہ سارا سے احمد کا پوچھنے لگی تو سارا نے بھی یہی جواب دیا کہ وہ بھی سیر پر کیا ہوا ہے، اور کمرے میں آ گئی۔ کمرے میں آ کر وہ میرے ساتھ لگ کر رونے لگی اور کہنے لگی حمزہ اب ہم کیا کریں گے؟ احمد میرا ایک ہی بیٹا تھا، میں نے اسے اپنی اولاد کی طرح پالا، کیسے راتوں کو جاگ جاگ کر میں نے اس کو پالا پوسا دودھ پلایا۔ اب وہ اگر ایک جن زادہ ہے تو ہم کیا کریں گے؟ کیا ہم اسے اپنے گھر میں جگہ دیں گے یا اسے واپس اس کی دنیا میں بھیجنے کی کوشش کریں گے؟ سارا کے دل میں وسوسے بول رہے تھے، اور وہ ایک ماں تھی اور ماں ہونے کے ناطے اس کے دل میں اس طرح کی باتیں چلنا معمول کی بات تھی، لیکن وہ کچھ اور بھی سوچ رہا تھا۔ مجھے احمد کے عزائم کچھ اچھے نہیں لگ رہے تھے، اسی لیے میں نے سارا سے یہی کہا کہ ابھی تم خاموش رہو، دیکھتے ہیں وہ کیا چاہتا ہے۔ ہمارے کچھ دیر کے بعد احمد بھی گھر آ گیا، اور وہ بالکل ایسے تھا کہ ایسا کچھ ہوا ہی نہ ہو، اور اس کے ہاتھ میں وہ کالا کپڑا بھی اسی طرح موجود تھا۔ نہ جانے کیوں اس کالے کپڑے کو دیکھ کر مجھے گھبراہٹ ہونے لگی تھی، تاہم وہ سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اس نے کسی سے کوئی بات نہیں کی۔ میں اور سارا بھی جیسے ایک دوسرے سے نظریں چرائے ہوئے تھے، ہمیں یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ ایک جن زادے کو ہم اپنی اولاد سمجھ کر پالتے رہے۔ آج جب وہ جوان ہو گیا تھا تو وہ شاید اپنی دنیا میں واپس جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں سارا دن اسی بارے میں سوچتا رہا، دفتر بھی نہیں گیا، اور پھر شام کو احمد کے کمرے میں چلا گیا۔ شام کے وقت مجھے اپنے کمرے میں دیکھ کر وہ چونک گیا اور کہنے لگا
کیا ہوا؟ آپ یہاں پر آئے خیریت؟ میں آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے قریب جا کر بیٹھ گیا اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے پوچھنے لگا، احمد بیٹا، کیا میرے یا تمہاری ماں کے پیار میں کوئی کمی رہ گئی ہے؟ اب ہم نے باتیں چھپانے لگے ہو، تم آخر ہمیں بتاتے کیوں نہیں؟ تم وہاں پر کیا کرنے جاتے ہو؟ تم کیا چاہتے ہو؟ میں نے آہستہ آواز میں احمد سے کہا تو احمد گہرا سانس پڑھ کر کہنے لگا، ابو میں سچ کہوں تو مجھے یہاں پر اس گھر میں بہت اچھا لگتا ہے۔ آپ، دادی، ماں تینوں مجھ سے بہت بے حد پیار کرتے ہیں اور پھر میری ہر خواہش پوری کرتے ہیں، لیکن میں کیا کروں، میرے اپنے لوگ مجھے یہاں پر ٹکنے نہیں دے رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ میں اب جب 18 سال کا ہو جاؤں گا تو مجھے واپس آنا ہے، اور اب میں 18 سال کا ہو گیا ہوں۔ اب آپ بتائیں میں کیا کروں؟ وہ بار بار مجھے تنگ کرتے ہیں، مجھے بلاتے ہیں۔ میں اس مقام پر اسی لیے چاہتا ہوں کہ انہیں سمجھا سکوں، ان سے بات کر سکوں۔ وہاں پر ان سے بات کرنا اور انہیں سمجھانا آسان ہے، لیکن وہ لوگ نہیں سمجھ رہے۔ ان کا کہنا ہے کہ تم اب واپس آ جاؤ۔ انہوں نے وقتی طور پر آپ لوگوں کو پریشان دیکھ کر مجھے آپ کی جھولی میں ڈال دیا تھا، اور کچھ وہاں پر ہماری کوئی دشمنی بھی چل رہی تھی، جس کی بدولت انہوں نے میری جان محفوظ رکھنے کے لیے مجھے وہاں پر رکھ دیا تھا، اور پھر جب آپ لوگوں کی نظر پڑی تو آپ لوگ مجھے اپنے ساتھ گھر لے آئے۔ لیکن اب وہ لوگ چاہتے ہیں کہ میں واپس جاؤں۔ میری ماں، میرا باپ، میری دادی، چچا، تایا سب واپس مجھے بلانے پر مصر ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیں میں کیا کروں؟ میں یہاں سے جانا نہیں چاہتا، مجھے پتا ہے میرا وہاں پہ دل نہیں لگے گا، لیکن میری مجبوری ہے۔ میں اس طرح جنات کی دنیا سے کٹ کر رہ جاؤں گا، میرے پاس کوئی طاقت نہیں باقی بچے گی، اور نہ ہی وہ لوگ میری بات کبھی مانیں گے۔ ہو سکتا ہے اگر میں یہاں پر رکنے کا فیصلہ کروں تو وہ مجھے کوئی نقصان بھی پہنچا دیں، وہ آپ کو بھی کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اب آپ ہی بتائیں ایسی مشکل گھڑی میں کیا کروں؟ احمد نے اپنی ساری مشکل میرے آگے بیان کرتی تو میں دنگ رہ گیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ احمد کے ساتھ کیا گزر رہی ہے اور وہ کیا سوچ رہا ہے، لیکن اب یہ سب جان کر مجھے بہت دکھ ہوا تھا، اور احمد سے میں نے یہی کہا تھا کہ تم فکر مت کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اور پھر اسی دن میں نے سارا سے مشورہ کر کے اپنے گاؤں کے اندر موجود ایک پانی والے بابا سے رابطہ کیا۔ پانی والے بابا کے بارے میں ایک مشہور تھا کہ وہ جنات پر قابو کرنے بہت زیادہ ہنر رکھتے ہیں، اور جنات ان کے نام سے کانپتے ہیں۔ اب مجھے جب ضرورت پڑی تھی تو میں سب سے پہلے انہی کے پاس ہی گیا تھا۔ میں نے اپنا مسئلہ ان کے آگے رکھا، جسے سن کر وہ ایک ہنکارا بڑھ کر رہ گئے اور کہنے لگے، ہم اس زادے کو نیست و نابود کر دیں گے۔ ان کے منہ سے یہ بات سن کر میرا دل کانپ اٹھا، اور میں نے انہیں کہا، نہیں، مجھے احمد کا کچھ نہیں کروانا۔ احمد میری اولاد ہے اور میں اسے اولاد بنا کر اپنے گھر میں رکھا ہوا ہوں۔ میں اس کے گھر والوں کا کچھ کروانا چاہتا ہوں کہ وہ احمد کا پیچھا چھوڑ دیں اور اسے کبھی تنگ نہ کریں۔ میں نے لجاجت سے پانی والے بابا سے کہا تو وہ سوچنے لگا اور کہنے لگا، میں سوچتا ہوں جلد ہی اس کا حل نکل آئے گا۔ احمد خود بھی آج کل بہت پریشان تھا، نہ جانے کیا بات تھی، اسے شاید ہم سے بچھڑنے کا ڈر تھا یا پھر اپنی دنیا میں جانے کی پریشانی تھی۔ جو بھی تھا وہ خود بھی اب زیادہ تر کمرے میں بند رہتا اور پریشان دکھائی دیتا۔ اگلے دن جمعرات تھی تو پانی والے بابا گھر پر ہی چلے آئے اور کہنے لگے کہ اس بچے کو میرے سامنے لے آؤ، میں اسے دیکھنا چاہتا ہوں۔ احمد ان کے سامنے آنے سے گھبرا رہا تھا، کیونکہ اسے اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں وہ اسے ہی قابو میں کر کے نہ لے جائیں، لیکن میں نے اس کو تسلی کروائی اور اپنے ساتھ ہی اسے باہر لے کر آیا۔ پانی والے بابا نے کچھ پڑھ کر احمد پہ پھونکا اور اپنے پاس موجود بوتل سے پانی احمد پہ چھڑکا تو احمد ایک دم سیاہ پڑ گیا اور اس کی آنکھیں لال سرخ ہو گئیں، جبکہ وہ کہنے لگا، مجھے تنگ مت کرو، میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گا۔ اس کی آواز بدل چکی تھی اور اس کا انداز بھی کچھ اور ہی ہو گیا تھا۔ میں خود بھی گھبرا گیا اور اسی گھبراہٹ میں اس کا ہاتھ چھوڑ بیٹھا، جبکہ سارا بھی پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس کے طرف دیکھ رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد احمد بے ہوش ہو کر گر گیا تھا، جبکہ پانی والے بابا کہنے لگے کہ یہ جن زیادہ تو نہیں ہے۔
बल्कि ये एक शैतानी ताकत है जो जिन्नात ने तुम्हारे घर भेज दी है, और वो जल्द ये तुम सबको तबाह कर देगा और अपने गलत मकासद में तुम लोगों को इस्तेमाल करेगा। इसलिए बेहतर यही है कि इसे वापस इसकी दुनिया में भेज दो, वरना बाद में कोई भी तुम्हारी मदद नहीं कर पाएगा। आमिर बाबा ने मुझे और सारा को बहुत डरा दिया था। हम दोनों ने घबराहट से एक दूसरे की तरफ देखा। आमिर से हम दोनों को मोहब्बत थी और हम दोनों ही इसे वापस नहीं भेजना चाहते थे, लेकिन अब आमिर बाबा जो कुछ कह रहे थे इसे हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते थे। इसलिए बहुत मुश्किल से हमने अपने दिल पे पत्थर रख कर ये फैसला किया और आमिर बाबा को इस बात की इजाज़त दे दी कि वो आमिर को इसकी दुनिया में वापस भेज दे। और फिर आमिर बाबा ने अपने अमल को आगाज़ कर दिया। आमिर पहले ही बेहोश होकर नीचे गिरा हुआ था। आमिर बाबा ने पढ़ाई कर करके इसके ऊपर फूंके मारते हुए आमिर के जिस्म को झटके लगते वो ज़ोरदार तरीके से ऊपर की तरफ उछलता, लेकिन ऐसे लग रहा था जैसे इसका जिस्म बेजान हो गया हो। आमिर बाबा ने ये एक ऐसा अमल किया था कि आमिर बेहोश था, अपनी आंखें नहीं खोल पा रहा था। आमिर बाबा मुसलसल पढ़ाई करते रहे और फिर एकदम उन्होंने पढ़ाई करके इस पे फूंकी और अपने पानी की बोतल से कुछ निकाल कर इसके ऊपर छिड़का। और थोड़ी देर के बाद आमिर के वजूद से उठने वाली बदबू ने पूरे घर को अपनी लपेट में ले लिया। मैं और सारा भी इख्तियार अपनी नाक पर हाथ रख बैठे, लेकिन बू थी कि कमी नहीं हो रही थी। आमिर बाबा अब भी कुछ पढ़ाई कर रहे थे और फिर उन्होंने अपने मोटे दानों वाली तस्बीह को आमिर के ऊपर फेंक दिया और ये तस्बीह एक आखिरी झटका साबित हुई। आमिर की चीखें एकदम बुलंद हुई और कुछ देर के बाद ही वो वहाँ से गायब हो गया। वहाँ पर सिर्फ आमिर की बदबू थी जो कुछ देर के बाद ही ख़त्म हो गई। आमिर बाबा ने वो पानी की बोतल मुझे और सारा को दे दी और कहने लगे इसे घर के चारों कोनों में छिड़क देना और बार बार छिड़कना और पढ़ाई का ख़ास एहतमाम करना। जब तक कि मैं कहूँ तब तक तो ख़ास तौर पर तुम लोगों ने पढ़ाई करते रहना है। आमिर बाबा के हदायत हमने बहुत सुनी और इस पर अमल भी किया, लेकिन ना जाने क्या बात थी, आमद के बाद हमारा इस घर में दिल ही नहीं लग रहा था और सारा अक्सर इसे याद कर कर के रोते हुए रहती और हम इसकी बातें करते रहते। अम्मा भी खाला के घर की तरफ से वापस आ चुकी और उन्होंने आते आमद के बारे में पूछा। मैं और सारा एक दूसरे को देख कर रह गए और फिर बड़ी मुश्किलों से अम्मा को सारी हकीकत बताई, जिसे जान कर वो खुद भी दंग रह गई और कहने लगी ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है, वो तो मेरा आमद था, मेरा पोता था, तुम लोग कैसे इसे इस तरह वापस भेज सकते हो। अम्मा ने बड़े दिलगीर लहजे में कहा, रोने लगी। बेख्तियार अम्मा के आंसू बह निकले थे। मैं और सारा भी जो इतने दिनों से कुछ पर जब्त किए हुए थे, हम भी अम्मा के साथ मिलकर रोने लगे। ऐसा लग रहा था जैसे हमारा जीने का मकसद ही खत्म हो गया हो। आमद क्या हमारी ज़िंदगी से गया, हम और हमारा घर उजड़ कर रह गया था। हम और सारा दिन खाली खाली बैठे रहते और एक दूसरे को सिर्फ देखते रहते। सारा आमद के कमरे में जाकर बंद हो जाती और उसकी चीज़ों को छू कर अपने साथ लगाते रोती रहती और फिर वहीं इसके बिस्तर पर सो जाती। अम्मा की हालत भी सारा के से कुछ मुख्तलिफ रहती, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता होकर इन्हें सब्र आता जा रहा था और अब इन दिन दोनों की हालत में कुछ बेहतरी आ रही थी। मैं तो चूँकि दफ्तर चला जाता था इसलिए मेरा हाल थोड़ा मुख्तलिफ था, लेकिन वो दोनों घर पर होती थी और हर वक्त का आमद का साथ था। आमद के जाने के बाद काफ़ी महीने लग गए थे हम लोगों को संभलने में, लेकिन फिर एक दिन अम्मा कहने लगी कि तुम ये घर बेच दो, अब मेरा यहाँ पर दिल नहीं लगता, किसी और इलाके में किसी अच्छी जगह पर घर लेना, मैं अब यहाँ पर नहीं रहना चाहती। मुझे बार बार आमद की याद आती है और इसकी यादें इधर उधर बिखरी दिखाई देती हैं। अम्मा ने बड़े टूटे हुए लहजे में कहा कि मेरा दिल कट कर रह गया और फिर मैंने आना नफाना नहीं वो घर बेच दिया, क्योंकि सारा भी अम्मा की हम नवा थी। इसे भी एक खाली घर काट खाने को दौड़ता। हम वहाँ से शिफ्ट हो गए और एक दिन नए घर में आ गए। यहाँ पर आने के बाद हमारी ज़िंदगी पहले से कुछ बेहतर हो गई थी। अम्मा और सारा का भी दिल लग गया था और काफ़ी दिन तो वो घर बनाने संवारने में ही लगी रही।
लेकिन आमद का ख्याल कभी कभी आ जाता तो वो दोनों रोने बैठ जाती। आमद को तो सारा ने 2-3 बार ख्वाब में भी देखा था, लेकिन मैंने इसे समझा कि वो एक शैतानी का ताकत थी जो ख़त्म हो गई। अब तुम इस बात को बना दो, अगर वो एक दिन ज़ाद होता तो मैं इसे कभी ना जाने देता, लेकिन अब ये मुमकिन नहीं हो सकता, इसलिए अपना ख्याल दिल से निकाल दो। सारा माँ थी, उसने रातों को उठ उठ कर इसे पाला था। कभी कभार वो बहुत ज़्यादा जज्बाती हो जाती और घंटों बैठ कर रोती रहती, लेकिन अब सूरत हाल काफ़ी मुख्तलिफ हो गई थी। ये वाक़या हमारी ज़िंदगी का एक ऐसा नासूर बन चुका था जो मरते दम तक ही शायद हमसे जुदा होता। अहमद हमारे दिल का एक ऐसा ज़ख्म बन गया था जिसमें से हर वक्त खून रिश्ता रहता था। मैं और सारा, हम दोनों ने अपनी प्यासी ममता की तस्कीन इसके अंदर ही की थी। हमने इसे अपनी ममता और मोहब्बत लौटाई थी, लेकिन जवान होने पर वो हमसे जुदा हो गया। ये बात बर्दाश्त करने में हमें बहुत वक्त लग गया और इस वाक़े ने हमें बुरा करके रख दिया। आज भी जब मैं इस लम्हे को सोचता हूँ, जब मैंने आमद को इस दरख्त के नीचे बैठे देखा था तो मेरा दिल कांप उठता है और बेख्तियार मैं कुरानी आयत पढ़ने लगता हूँ। आमिर बाबा की पढ़ाई को मैंने अपना मामूल बना रखा था और इसके बाद दोबारा कभी नहीं छोड़ा। वो पढ़ाई मैं अब भी इसी तरह ही करता हूँ, क्योंकि ना जाने क्यों कहीं ना कहीं मुझे इस बात का डर है कि अगर आमद दोबारा आ गया तो फिर क्या होगा। अगर मेरा ये दिल डर मुजस्सम हकीकत बन गया तो फिर क्या होगा। इसीलिए मैंने वो बचा हुआ पानी भी अपने पास महफूज रखा है और इसी तरह इस पढ़ाई को करता रहता हूँ। लेकिन शायद क्या पता ये डर सिर्फ मेरा डर ही हो, इसमें कभी कोई हकीकत ना हो। हाँ तो डियर व्यूअर्स, आपको आज की कहानी कैसी लगी? उम्मीद है बहुत अच्छी लगी होगी, इसलिए कहानी को जल्दी से लाइक कर दो और चैनल को जाने से पहले जल्दी से सब्सक्राइब कर दो ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो, हर पूरी सरार खौफनाक कहानी आपको जल्दी से मिल जाए। तो अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अपने आपका ख्याल रखिएगा और जाने से पहले जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।